अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहर न्यूज HD। रियाज अहमद मलक और आज हम हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। नाजरीन, ईद उल अजहा के मौका पर कलर कहार झील पर रौनक बरकरार रही। ट्रैफिक पुलिस का अमला भी अपने फराइज बेहतरीन तरीके से सर अंजाम देता रहा। तहसील इंतजामिया और महकमे फूड के अमले ने गरां फरोशों और मिलावट माफिया को खुली छुट्टी दे दी। ठेकेदार की गफलत भी आया रही। इसी हवाले से हम आपको मजीद तफसीलात से आगाह करेंगे, मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं या फिर आपने अब तक हमारे चैनल सहर न्यूज HD रियाज अहमद मलक को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारे आने वाले हर नए ब्लॉग का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हमारी आज की इस वीडियो को लाइक कर दें और इसे शेयर करें। तो नाजरीन, शुरू करते हैं आज के ब्लॉग की वीडियो। ईद उल अजहा के मौका पर गर्मी की शिद्दत की वजह से कलर कहार झील पर गुज़श्ता सालों की निस्बत रश कम देखने में आया। फिर भी यहाँ पर काफी रौनक रही। ट्रैफिक पुलिस का काफी अमला ट्रैफिक के मामलात को संभालता रहा। इसके अलावा पुलिस थाना कलर कहार की जानब से सिक्योरिटी के इंतजामात भी देखने में आए। एनी शाहिदीन के मुताबिक सयाहों के आपस में तू तकरार के भी कई वाकयात। ट्रैफिक पुलिस का अमला इंस्पेक्टर मलक आशिक हुसैन की जेर निगरानी अपनी बेहतरीन खिदमात सर अंजाम देता रहा। ईद के तीनों रोज सयाहों ने झील पर खूब हला गुला किया और दूसरी जानब रोड की तामीर करने वाले ठेकेदार की नाकस हिकमत अमली की वजह से ट्रैफिक जाम के मनाजर भी देखने में आए। साथ ही तहसील इंतजामिया या महकमे फूड की जानब से खाने पीने के स्टॉल्स पर कोई चेकिंग ना होने की वजह से गर्मी से खराब और धूल से अटी हुई चीजें आवाम खाने पर मजबूर रहे, जिस पर अवामी हलकों की जानब से तहसील इंतजामिया की कारकर्दगी पर शदीद तहफुजात का इजहार किया गया और कहा गया है कि डिप्टी कमिश्नर चकवाल के तमाम तरह अहकामात को मकामी अफसरान ने पसे पुष्ट डालकर ईद को खूब इंजॉय किया है और अवाम गरां फरोश और मिलावट माफिया के हाथों यरगमाल बनी रही। तो नाजरीन, ये थी हमारे आज के व्लॉग की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। हमारा आज का व्लॉग आपको कैसे लगा हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय से आगाह करिएगा। वो कैमरे यूज चाहिए मैंने ध्यान ही को नहीं। नहीं बिठा रहे भाई जान बाहर कर दो। मुल्क के बेशतर इलाके गर्मी की लपेट में। गर्म मौसम की शिद्दत कब तक रहेगी? जुमेरात के रोज मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम निहायत गर्म रहेगा। तेज और गर्द आलूद हवाएं चलने का भी इम्कान है। मुल्क के बेशतर इलाके इस वक्त गर्मी की लपेट में है।
دوسری جانب محکمہ موسمیات نے موسم کی شدت کے حوالے سے پیش گوئی بھی جاری کر دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے مختلف حصوں میں شدید گرمی کی لہر بدستور جاری ہے اور یہ صورتحال جمعرات تک برقرار رہنے کا امکان ہے۔ 11 اور 12 جون کے دوران ملک کے بالائی علاقوں بشمول وسطی و بالائی پنجاب، اسلام آباد، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں دن کے وقت درجہ حرارت معمول سے 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک زائد رہے گا، جبکہ جنوبی علاقوں جیسا کہ بالائی اور وسطی سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ تک زیادہ ریکارڈ ہونے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے عوام کو خبردار کیا ہے کہ وہ صبح 11 بجے سے شام 4 بجے تک براہ راست سورج کی روشنی میں نکلنے سے گریز کریں اور پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں تاکہ ہیٹ سٹروک جیسے خطرناک اثرات سے بچا جا سکے۔ بدھ اور جمعرات کے روز ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم نہایت گرم رہے گا اور ان دنوں دوپہر کے بعد تیز اور گرد آلود ہوائیں چلنے کا بھی امکان ہے، جس سے صورتحال مزید پیچیدہ ہو سکتی ہے۔ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بھی شدید گرمی کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان میں تیز ہواؤں کے ساتھ گرد آلود فضا متوقع ہے۔ درجہ حرارت کی تفصیل کے مطابق بہاولپور، راولپنڈی اور ساہیوال میں 44 سے 46 ڈگری سینٹی گریڈ، ملتان، فیصل آباد، لاہور اور اٹک میں 45 سے 47 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ ڈیرہ غازی خان، سرگودا، چکوال اور جہلم میں درجہ حرارت 46 سے 49 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کا امکان ہے۔ شدید گرمی کے باعث محکمہ موسمیات اور ماہرین صحت نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلیں، خاص طور پر بزرگ، بچے اور بیمار افراد سخت احتیاط برتیں۔ دھوپ میں کام کرنے والے افراد کو بھی مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ سایہ دار جگہوں پر قیام کریں، پانی اور نمکیات کا استعمال بڑھا دیں تاکہ ہیٹ سٹروک، لو لگنے یا پانی کی کمی جیسے مسائل سے بچا جا سکے۔